जेके 24 के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। मैं हूं मुज़म्मिल रजब। अभी हम डिस्ट्रिक्ट मनरल अफसर के ऑफिस में मौजूद हैं। अगर देखा जाए तो ये देखने वाली बात होगी कि जो इलीगल माइनिंग होती थी यहाँ पे, उसमें देखा जाए कि कितनी रोकथाम उसमें हुई है। खासतौर पे अगर देखा जाए जिस तरीके से डंपर्स बाकी जितने भी सीज होते थे, उनमें कितना रेवेन्यू डीएमओ ऑफिस पुलवामा ने रिकवर किया है, वो भी इनसे पूछेंगे। और हमारे साथ जो डीएमओ डिस्ट्रिक्ट मनरल अफसर पुलवामा वो हमारे साथ मौजूद है, मोहम्मद मंजूर साहब। तो मंजूर साहब से आपको रूबरू कराते हैं और उनसे पूछते हैं कितना इन्होंने जो रेवेन्यू है वो यहाँ पे जमा किया है, और खास तौर पे जो इलीगल माइनिंग की अगर बात करें उस पर कितना रोकथाम लगा हुआ है। और सब आपका स्वागत है। आप हमें सर बताइए, जो इलीगल माइनिंग यहाँ पे होती थी उस पर सुनने में आया है कि बड़ी रोकथाम लगी है, तो कितनी हुई है और कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ है? जी बिल्कुल, ऑन ग्राउंड आप रहते हैं, आप इस बात से बखूबी वाकिफ हैं। हमने हमारा एक इनिशिएटिव है कि जो इलीगल माइनिंग है उसको बिल्कुल ही कर्व करते हैं, और हमारी जो टीम है वो ऑन टोज है 24/7, जिसको आप बोलते हैं 24/7 वो फील्ड में होती है। और उनकी अनथक कोशिशों की वजह से मैं आपको कहूँगा कि किसी हद तक हम कामयाब हो गए हैं यहाँ पे पुलवामा में जो इलीगल माइनिंग है उस पर रोक लगाने के लिए। उसमें चाहे आप क्वेरी बेल्ट लीजिए जो क्रीम वगैरह का है, या सैंड माइनिंग होती थी या आरबीएम की है, तो सब में हमारी ड्राइव्स कंटिन्यूसली चलती रहती हैं। वो आप इस बात से उसका अंदेशा लगा सकते हैं कि पिछले 5 महीनों में हमने अबो 80 लाख से ज़्यादा हमने कंपाउंडिंग जो है फाइन या पेनल्टी जिसको आप कहते हैं वो जो ऑफेंडर से लिए है, इस शिद्दत के साथ हमने ये कार्रवाई की है। और ये जो ड्राइव्स हैं ये जारी हैं, बिल्कुल क्लियर इंस्ट्रक्शन है फील्ड स्टाफ को, कहीं पे भी इलीगल माइनिंग की कोई भी इजाज़त नहीं दी है। लेकिन अगर देखा जाए जिस तरीके से आप बोलते हैं कि हमने जिस तरीके से हर दिन खबर आती है कि फलानी जगह पे इतने सीज हो गए, यहाँ पे डंपर सीज हो गए, यहाँ पे मशीनरी सीज हो गई, तो उसमें कितना रेवेन्यू पुलवामा के जो ऑफिस है उसमें कितना जनरेट हुआ है रेवेन्यू, और कितना गवर्नमेंट को फायदा हुआ है? जी, स्टेट एक्सचेकर को बिल्कुल पुलवामा इज अ मिनरल रिच है, जो ऑलमोस्ट पूरे वैली का जो सबसे मिनरल रिच डिस्ट्रिक्ट है वो पुलवामा है। और रेवेन्यू के हिसाब से जो आप बात करते हैं 2 ही महीनों में हमने ऑलमोस्ट 3.5 करोड़ का जो रेवेन्यू है वो गवर्नमेंट एक्सचेकर को दिया। और जो आप इलीगल माइनिंग में न सिर्फ एक चीज़ है, ये एक मैं यहाँ के लोगों को भी बताता हूँ, ये एसेट्स हैं यहाँ पुलवामा के, जो भी यहाँ पे कनाल्स हैं या करेवास हैं या यहाँ के माउंटेन्स हैं, दीज आर एसेट्स ऑफ द पीपल, ये लोगों के लिए न सिर्फ स्टेट एक्सचेकर को लॉस होता है इलीगल माइनिंग से। दूसरी बात ये कि एक डिग्रेडेशन जो है एनवायरनमेंट की, आप देखते हैं कि जो बेतहाशा या अनसाइंटिफिक माइनिंग से जो नुकसान होता है एनवायरनमेंट को, दैट इज अनकम्प्रोमाइजेबल। वो उसका कोई कीमत, मतलब वो आप नातलाफी जिसको बोलते हैं वो नहीं कर सकते हैं। इसलिए हमने बिल्कुल जो हमारा फोकस है, इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट ये है कि हमारा एक बहुत ही लिमिटेड स्टाफ है, लेकिन लिमिटेड स्टाफ होने के बावजूद बिल्कुल आप जैसे विंटर्स में भी आपने देखा होगा चिली नाइट्स में ये दिन रात फील्ड में होते हैं, इनकी कोई ये जिसको छुट्टी बोलते हैं आप बोलते हैं वो होता नहीं है। और इन्हीं की कोशिशों की वजह से हम कुछ हद तक कामयाब हो गए हैं ये करने पे रोक लगाने के। लेकिन अगर देखा जाए जिस तरीके से जहलीम की अगर बात करें, जहलीम में बहुत सारी शिकाराज होती है जो वहाँ पे सैंड निकालती है, लेकिन बहुत सारी जगहों पे ये भी देखने को मिला है कि वहाँ पे जो डिपर है चाहे डंपर्स है वो बिल्कुल जहलीम के बीच में देखने को मिलते हैं। उनके लिए क्या इक़दाम उठाती है गवर्नमेंट? क्योंकि पिछली बार हमने देखा था वो जगहों पे रफ्स जो है बनाए गए थे, उनको काट दिया गया था। लेकिन आज भी अगर देखा जाए तो कहीं कहीं जगहों पे बिल्कुल जहलीम के बीच में डंपर्स उतरते हैं, टिपर्स उतरते हैं। लेकिन बदकिस्मती की बात यह भी है कि बहुत सारे हादसे भी हो गए इस चीज से। लेकिन इन हादसों को रोकने के लिए क्या इक़दाम उठाती है गवर्नमेंट? हाँ बिल्कुल, गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव है जो कस्टमरी राइट्स दिए गए हैं, जो स्पेशली जो मैनुअली जो सैंड एक्सट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि उनकी रोजी रोटी का भी गवर्नमेंट को ख्याल रखना है। जो एंसेस्ट्रली ये काम करते थे उनको एक गवर्नमेंट ने एक SO निकाला है, SO 599 जिसको बोलते हैं कस्टमरी राइट्स का। उसमें हम परमिशंस देते हैं, लेकिन वो एक प्रॉपर मैकेनिज्म के तहत होता है। एक जो मैनुअली उसमें सबसे पहले मशीन का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं है, और जो एंसेस्ट्रली ये काम करते हैं उनको हम एक प्रॉपर माइनिंग और मैकेनिज्म के तहत उनको परमिशंस देते हैं। जो आपने एक बात बताई है रैंप्स वगैरह की, आए दिन आप देखते हैं हम जहाँ पे भी इलीगल रैंप्स या ये है, हम उनका बिल्कुल वो रैंप हमने स्नैप करते हैं और वो रैंप काटते हैं, और जो भी वहाँ पे वायलेशंस करते हैं उनके खिलाफ हम सख्त कार्रवाई करते हैं। रिसेंटली 2 दिन पहले ही हमने जो लिटरेबल है पुलवामा में
وہاں پہ نیومرس جو بھی یہ سینڈ ایکسٹریکٹ کرنے میں جو انسائنٹیفکلی اور جنہوں نے یہی اسپیشلی جو ایمبیکمنٹس کو ڈیمیج کیا ہوا ہے ان کا سارا کچھ وہ ہم نے سیز کیا ہوا ہے اور ان کو قانونی کاروائی ہم کریں گے. لیکن اگر دیکھا جائے جو سومبورا سے لے کے جو بیچ میں لتپورا کی روڈ جاتا ہے وہاں سے اگر دیکھا جائے آئے دن وہاں پہ اگر دیکھیں گے آپ, اگر آپ گئے ہوں گے, گئے تو ہوں گے آپ ضروری, کیونکہ آپ کا ڈسٹرکٹ پڑتا ہے, آپ کا سب کچھ دیکھتے ہیں آپ, لیکن وہاں پہ اکثر بیشتر گاڑیاں ہم نے بیچ جہلم میں دیکھی ہے. کیا ان کو اجازت ہے جہلم میں وہ جا سکتے ہیں, وہاں سے سینڈ نکال سکتے ہیں؟ نہیں, میں نے بھی آپ سے یہ کیا کہ جو کسٹمری رائٹس جو ہیں, کسٹمری جو مینولی نکالتے ہیں ان کو ہم جہاں آپ چیک کر سکتے ہیں وہاں پہ ہم نے پراپرلی ایک پرمیشن دیا ہوا مینولی نکالنے کا. نہیں, وہ تو مینولی ہو گیا, میں گاڑیوں کی بات کرتا ہوں کہ جہلم میں گاڑیاں جہاں پہ نہیں, ان کو ایک سیف جگہ پہ ڈمپ کرنا ہے اور وہاں پہ گاڑی لوڈ کر سکتی ہے. جہاں پہ بھی آپ بولتے ہیں جہلم میں ہے وہاں پہ ہم دیکھیں گے. میں نے تو بھی اس میں یہ ہے آپ کا میں نے کوگنیزنس کا ہم لیں گے, اور اگر پوری جہلم میں ہے یا کہیں پہ انہوں نے لیگلی رہن بنایا تو اس کو ہم سنیپ کر دیں گے. اچھا, سب سے بڑی بات یہاں پہ اگر دیکھا جائے جو کریواس کی آپ نے ابھی بات کی, باقی جگہوں کی بات کی, جو یہ ہوگی سینڈ اور باقی جو منرل ڈپارٹمنٹ کی, لیکن اگر دیکھا جائے جہاں سے مٹی اٹھائی جاتی ہے آپ ایک پراپر پرمیشن بناتے ہیں, چاہے 10 دن کا بناتے ہیں چاہے 15 دن کا بناتے ہیں, لیکن مجھے بتائیے کتنا وہ اٹھا سکتے ہیں وہاں سے, اور کتنی ان کو جو آپ ان کو آرڈر دیتے ہیں یہاں سے تو ان کو کتنا دن کا اٹھانا ہے اور کتنی گاڑیاں لگا سکتے ہیں؟ اس میں بھی ایک جو بھی ہم پرمیشن یہاں پہ دیتے ہیں اس میں بھی ایک پراپر میکینزم کے تحت اس میں کوانٹٹی مینشن ہوتی ہے کہ آپ کو اتنی کوانٹٹی اٹھانی ہے, اور ہم اس کوانٹٹی کو ڈیوائڈ کرتے ہیں کہ یہ کتنے دن تک آن این ایوریج اٹھا سکتا ہے. سب سے بڑی یہ بات ہے کہ انفورسمنٹ کا یہ ہے کہ ہم وہاں پہ کنٹرول کیسے کرتے ہیں. ہم اپنے ایک جو آفیشل ہے وہ وہاں پہ بالکل تعینات رہتا ہے اور وہاں پہ ان کی بالکل انٹریز ہوتی ہے کہ کتنی گاڑیاں نکلی ہیں یہاں سے, اور جب بھی ہمیں لگتا ہے سپوز کسی کو ہم نے 10 دن دیا ہوگا, اگر اس نے 8 ہی دن میں یا 7 دن پہلے 3 دن پہلے ہی وہ کوانٹم جو ہے کلے کا وہ اٹھایا تو اس ٹائم ہم وہ پرمیشن کلوز کرتے ہیں. لیکن اگر دیکھا جائے تو بہت ساری جگہوں پہ یہ بھی شکایتیں آتی ہے کہ جب یہ مٹی اٹھاتے ہیں تو روڈوں پہ چلتے ہیں RMB یا باقی ڈپارٹمنٹ جو, لیکن عام لوگوں کی یہ شکایت ہے کہ یہ اس کے اوپر کوئی پردہ نہیں رکھتے, یہ نیچے مٹی گرتی ہے, پھر ان کو چلنے میں دقت ہو جاتی ہے, سلپ ہو جاتی ہے. اس کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نے بھی پرمیشن کی بات کی ہے, یہ نہیں ہے کہ کسی کا ہم نے پرمیشن دیا کہ وہ وائلیشن کرے گا اس کے خلاف ہم کارروائی نہیں کرتے ہیں. ہماری پوری نظر رہتی ہے اگر کسی نے پرمیشن کے دوران بھی جسٹ کچھ ٹائم پہلے ہی لاسٹ منتھ ہم نے جو پرمیشن ہولڈر ایک تھا اس نے کچھ اگر تھوڑی سی بھی وائلیشن کی ہے تو ہم نے اس کا پرمیشن کینسل کیا, اور اس پہ جو اس نے ایکسٹرا کوانٹم یا کچھ اٹھایا تھا اس کو فائن بھرنا پڑا. یہ جو آپ نے بات بتائی ہے ہم بالکل یہ صحیح بات ہے, ٹرمز اینڈ کنڈیشنز میں ان کو لکھ کے دیے, اور ہم اس بارے میں جو اپنا فیلڈ اسٹاف ہے ان کو آگاہ کر کے ان کو انفورس کرواتے رہیں گے, ان کو جو بھی کور کرنا ہے. بالکل, بہت بہت شکریہ. اور لاسٹ میں کیا میسیج رہے گی ڈسٹرکٹ پلوامہ کے لیے, کیونکہ اگر دیکھا جائے تو منرلس یا اگر دیکھا جائے ہر چیز کے لیے پلوامہ مشہور ہے, کیونکہ اگر دیکھا جائے تو آنند آف کشمیر بھی پلوامہ کو بولا جاتا ہے. تو منرلس کی بات اگر کرے تو چاہے لاسی پورہ بات کرے, چاہے کہیں کسی بھی, چاہے کریوا کی بات کرے یا کہیں جگہ کی بھی بات کرے, ہر اللہ قدرت نے بہت وسائل بنائے ہیں. تو لاسٹ میں میسیج کیا رہے گی پلوامہ کے لیے؟ پلوامہ بالکل ہر چیز میں فرٹائل ہے. آپ ہارٹیکلچر میں دیکھیے, آپ سیفران ہے آپ کا, آپ مطلب پورے ہم اپنے ملک کا کیا بتائیں پورے ورلڈ میں مشہور ہے. اسی سلسلے میں منرل ریچ بھی ہے. تو میسیج تو لوگوں کی میں آج ایک تھوڑی سی ڈفرینٹ میسیج یہ بھی دیتا ہوں کہ کہیں ایریاز میں لوگ بالکل یہ نہ ویٹ کریں کہ ایڈمنسٹریشن ہی آئے گی. کچھ چیزیں ہمیں اپنی ایسیٹس ہوتے ہیں, لوگوں کو بھی ایک تھوڑا پرو ایکٹیو رہنا ہے کہ کوئی ایک بندہ کسی پوری گاؤں کو ہائیجیک نہیں کر سکتا ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہیں پہ کچھ ایلیگل مائننگ ہوتی ہے کہ اپنے طور سے لوگ ایک کمیٹیز ہوتی ہیں, ایک مسجد کمیٹیز ہوتی ہیں, ڈفرینٹ سوسائٹی میں وہاں پہ ایک گروپس بنے ہوتے ہیں. اپنے لیول پہ اگر نہیں ہوتا ہے وہ ڈیفینیٹلی ہم تو آن ٹوز ہیں, وی ول ناٹ allow anybody to indulge in this menace of illegal mining, that's for sure. بٹ لوگوں کا بھی ایک فرض یہ ہے کہ جو اپنے ایسیٹس ہیں ان کی تھوڑا نگرانی ان پہ کریں. اور دوسری بات جو انفارچونیٹ مجھے یہاں پہ کچھ جگہوں پہ لگی کہ لوگوں نے اپنی زمینیں جو ہیں وہ بیچتے ہیں ایلیگل مائننگ کے لیے, وہ سب سے بڑا ایک ڈیزاسٹر ہے. ان سے بھی یہی اپیل ہے کہ وہ ایسا نہ کریں. ادروائز اور لیگل سورسز ہیں آج, ابھی یہ نہیں ہے کہ آپ میٹیریل ہے کہ لوگوں کو اویلیبل نہیں ہے, آپ کی کسی بھی میٹیریل کا نام لیجیے لیگلی اویلیبل ہے.
तो लोगों से यही दरखास्त है कि लीगली प्रोक्योर करे रॉ मटेरियल जो भी उनको चाहिए, और इलीगल ना खुद इंडल्ज इसमें हो, ना किसी का साथ दें, और अगर किसी को देखें तो अपने लेवल पे नहीं कर सकते। हमें इस बारे में हमारी जो भी नंबर्स हैं या मुझे डायरेक्टली कांटेक्ट करें तो हम उसमें डेफिनेटली कार्रवाई करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरीके से आपने देखा, इन्होंने ये भी कहा कि लोगों को चाहिए कि अगर कहीं पे कोई गलत काम, गलत चीज़ उसमें ये उठाते हैं, गलत तरीके से उठाते हैं, लोगों को भी चाहिए कि वो डीएमओ मैनुअल अफसर पुलवामा से रब्ता करे कि यहाँ पे इलीगल हो रहा है, तो उस पर कार्रवाई बिल्कुल होगी। लेकिन देखने वाली बात ये भी रही कि जिस तरीके से इनका मेन पावर है वो भी बहुत कम है, और इन्होंने खुद बताया कि इनने रात दिन काम करके इलीगल माइनिंग को रोका। लेकिन हमें भी चाहिए कि इनकी मदद करें, ताकि इनका जो मेन पावर है वो ऑलरेडी कम है, तो हमें भी चाहिए, हमारा भी अवलीन फर्ज बनता है कि कहीं पे अगर इनको दिक्कत आ जाती है तो हमें भी इनकी मदद हर टाइम पे करनी चाहिए। तो बिल्कुल आप तक हर कोई खबर पहुंचाते रहते हैं, तो बिल्कुल जुड़े रहेंगे खबर के साथ, G24 न्यूज़ के साथ।